अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीकत न्यूज़ के मौज़े सामीन, हकीकत न्यूज़ में खुश आमदीद। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की और राहील शरीफ साहब की आपस में मुलाकात हुई है और इस मुलाकात में क्या बातें हुई हैं, अपोजिशन पार्टी ने और हमारी मीडिया ने सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते हुए और तमाम दुश्मन अनासर ने, जिसमें सबसे मेन हमारी अपोजिशन पार्टी और मीडिया है, इन्होंने क्या किरदार अदा किया है और क्या प्रोपोगंडे करने जा रहे हैं। अब आपको इस वीडियो में ये भी बताएंगे और साथ में ये भी बताएंगे कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की पाकिस्तान आमद के खिलाफ किस तरीके से आलमी दुनिया में अपोजिशन पार्टियां भी जिसमें शामिल है, मीडिया एंकर भी जिसमें शामिल है, मीडिया मालकान भी जिसमें शामिल हैं, ये सारे मिलकर क्या प्रोपोगंडा करने जा रहे हैं, क्या मईशत के खिलाफ काम करने जा रहे हैं, आपको मुकम्मल तौर पर इस वीडियो में बताएंगे। मौजूद सामीन, इस चैनल का बुनियादी मकसद अपनी वर्ल्ड की टॉप एजेंसी ISI को सपोर्ट करना है, अपनी आर्मी को सपोर्ट करना है और पाकिस्तान की मईशत के लिए जो बेहतर काम करेगा उसको सपोर्ट करना है। तो अपनी कीमती राय का और अपनी आर्मी के हक में एक नारा कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दिया करें ताकि दुश्मन अनासर को आग लग जाए। मौजूद सामीन, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले उन तमाम आप से इस बात की गुजारिश करूँगा जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगी बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि न्यू आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। सबसे पहले मौजूद सामीन, आपको ये बताएं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की और जनरल राहील शरीफ साहब की आपस में मुलाकात हुई और क्या बात हुई हैं। देखें, आप अगर हिस्ट्री उठाकर देखें हमारे चैनल की, और जब से हकीकत न्यूज़ वजूद में आया है, हम एक ही चीज़ का रोना रो रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को सबसे पहले मीडिया का गला दबाना चाहिए, क्योंकि ये जिस तरीके से इंतशार फैला रहे हैं। देखें, वही चीज़ राहील शरीफ साहब ने भी कही है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को कि सबसे पहले आपको जो शहजादा मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान में आ रहे हैं, $1 बिलियन जो इन्वेस्ट करने वाले हैं पाकिस्तान में, CPEC के बारे में भी उन्होंने खसूसी तौर पर हदायत दी हैं। उसके अलावा राहील शरीफ साहब ने मीडिया के बारे में कहा है, वही चीज़ें कही हैं जो हकीकत न्यूज़ आज से 3 मंथ पहले से कहता आ रहा है। हम भी यही कह रहे हैं और राहील शरीफ साहब ने भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को यही कहा है कि आप जो हैं सबसे पहले नज़रसानी करें मीडिया के मामलात पे कि पाकिस्तान में जिस तरीके से प्रोपोगंडे किए जा रहे हैं, सबसे पहले आप इस चीज़ पे नज़रसानी करें और ये चीज़ देखें कि कौन क्या मामलात ख़राब कर रहा है और इन पैमरा को भी मुकम्मल तौर पर जो है कंट्रोल में लाएं। जिस तरीके से पैमरा का पंबरा में ट्रांसफ़र किया, इसी तरीके से मीडिया मालकान को भी कंट्रोल में लाएं, क्योंकि पाकिस्तान में जितनी भी मायूसी फैलाई जा रही है ये मीडिया मालकान कर रहे हैं, न्यूज़ एंकर कर रहे हैं। इनको तमाम फंडिंग जितनी भी आती है ये बाहर से आती है, इनकी बाहर की फंडिंग रोकें। जिस तरीके से टैक्स का पैसा रोके, इसी तरीके से इनके सारे मामला सेट करें, तब जाके पाकिस्तान की मईशत के लिए बहाली होगी। याद रहे कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के और राहील शरीफ साहब की पहले भी मुलाकात हो चुकी है। जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने धरना दिया था, उस वक्त की मुलाकात में और अब की मुलाकात में ज़मीन आसमान का फ़र्क था, क्योंकि उस वक्त राहील शरीफ का सवाल था PM पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के कि आप चाहते क्या हैं, आपने धरना क्यों दिया हुआ है और कब हटाएंगे। तो PM पाकिस्तान ने उस वक्त भी कहा था कि मुझे सिर्फ और सिर्फ नवाज शरीफ का इस्तीफ़ा चाहिए क्योंकि ये मुल्क को लूट रहे हैं। लेकिन आज की मुलाकात में और पहले की मुलाकात में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। आज की मुलाकात ये चीज़ वाज़ह करती है कि पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब, वर्ल्ड की टॉप एजेंसी ISI और हमारी आर्मी मिलकर काम कर रही है। अपोजिशन पार्टियां जितना मर्जी जिस चीज़ को मर्जी उठा लें कि ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का और आर्मी का आपस में ताल्लुक़ ख़त्म हो रहा है, आर्मी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को सपोर्ट करना ख़त्म कर रही है, तो ये जितने भी प्रोपोगंडे आपको मीडिया पे नज़र आ रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब से बदला लेने के लिए कर रहे हैं। आप लोगों को आगे चलकर इन चीज़ों के बारे में और भी चीज़ें सोशल मीडिया पर भी नज़र आएंगे और मीडिया मालकान न्यूज़ एंकर के ज़रिए ये चीज़ें फैलाएंगे कि मुल्क में सिर्फ और सिर्फ बदअमनी CPEC के बारे में हो, शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के बारे में हो, चाहे वो किसी किस्म की भी पाकिस्तान की मईशत की बेहतरी के बारे में हो, चाहे पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर और IMF के दरमियान में होने वाले मामलात हों, किसी किस्म के भी मामलात जो हैं वो आपको बदअमनी में ही नज़र आएंगे मीडिया की तरफ से, क्योंकि मीडिया मुकम्मल तौर पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को फेल करने के लिए करें। और यही चीज़ें जो हैं वो राहील शरीफ ने इमरान खान साहब को कही है कि आप सबसे पहले जो है इन पर मामलात करें। मौजूद सामीन, अब बात आती है शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की पाकिस्तान आमद पे। देखें, सबसे पहली बात तो यह है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के अलावा भी पाकिस्तान का सऊदी अरब के साथ जो ताल्लुक़ है वो ना कभी टूटने वाला है। जैसे रूह और जिस्म का ताल्लुक़ होता है, इसी तरीके से मजहबी लिहाज से सऊदी अरब का और पाकिस्तान का आपस में ताल्लुक़ है।
پاکستان کو اس وقت بھی سعودی عرب نے ساتھ دیا جب پاکستان کی معیشت بہتر تھی، پاکستان کو اس وقت بھی سعودی عرب نے ساتھ دیا جب پاکستان کی معیشت ڈوب رہی تھی، اور اب بھی سعودی عرب پاکستان کو ساتھ دے رہے ہیں۔ معاملات کیا ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے آپ لوگوں کو چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ شہزادہ محمد بن سلمان کا صرف پاکستان کا دورہ نہیں ہے، پاکستان کے علاوہ 5 دورے 5 ملکوں کے انہوں نے اور بھی کرنے ہیں۔ اسی دورے میں انہوں نے 5 ملکوں کو اور بھی وزٹ کرنا ہے، جس میں انہوں نے انڈیا کا بھی وزٹ کرنا ہے۔ اب دیکھیں، عالمی سطح پر پاکستانی میڈیا ہو جائے، اپوزیشن پارٹیاں ہو جائیں، یہ اس دورے کو کیوں نیگیٹو لے کے جا رہے ہیں اور کیوں کہہ رہے ہیں کہ شہزادہ محمد بن سلمان کا خفیہ دورہ ہو رہا ہے، یہ کچھ پلان کریٹ کیا جا رہا ہے۔ سب سے پہلے دیکھیں کہ یہ اس چیز کو نیگیٹو لے کے جا رہے ہیں کہ سعودی عرب سی پیک میں ایڈ ہو رہے ہیں۔ چائنا اور پاکستان کا سی پیک کا منصوبہ جب سے طے پایا ہے، اس میں سی پیک میں جب سے سعودی عرب نے ان ہونا چاہا ہے اور پاکستان نے سعودی عرب کو ان کیا ہے، تب سے عالمی سطح پر اس چیز پہ آواز اٹھائی جا رہی ہے۔ اپوزیشن پارٹیاں ہو جائیں، میڈیا چینل ہو جائیں، نیوز اینکر ہو جائیں، انہوں نے پروپیگنڈا تیار کر دیا ہے کہ یہ ہوگا وہ ہوگا۔ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی ملک کسی قسم کا منصوبہ تیار کرتا ہے تو وہ سب سے پہلے اپنے مفادات دیکھتا ہے۔ اس میں پاکستان اور چین کی دوستی، پاکستان اور سعودی عرب کی دوستی، اور اب چین اور سعودی عرب کی دوستی میں جو نکھار آ رہا ہے، پوری دنیا کو کھٹک رہا ہے۔ دیکھیں، چین بھی عالمی طاقت ہے، پاکستان بھی سپر پاور ہے، جب کمبینیشن بن رہا ہے تو پوری دنیا کو کھٹک رہا ہے۔ سب سے زیادہ تکلیف جو ہو رہی ہے وہ انڈیا کو ہو رہی ہے، اور اس کے علاوہ اسرائیل کو ہو رہی ہے، امریکہ کو ہو رہی ہے۔ سی پیک کا منصوبہ جو طے پا رہا ہے، اس کے علاوہ شہزادہ محمد بن سلمان پاکستان میں 10 ملین انویسٹ کریں، $15 ملین انویسٹ کریں، 20 ملین کریں، جتنا بھی کریں پاکستان کی معیشت کے لیے وہ کام ہے، کیونکہ اس وقت پاکستان کو بہت زیادہ پیسے کی سپورٹ ہے۔ یاد رہے کہ شہزادہ محمد بن سلمان کے علاوہ بھی سعودی عرب کے بہت بڑے انویسٹر پاکستان میں آ رہے ہیں اور انویسٹ کرنے جا رہے ہیں۔ اب بات آتی ہے کہ شہزادہ محمد بن سلمان کا جو خفیہ دورہ ہے پاکستان کا، اس کے بارے میں جو عالمی سطح پر آوازیں اٹھ رہی ہیں، جس میں بہت زیادہ میڈیا پر ڈسکس کیا جا رہا ہے، تو یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں۔ دیکھیں، شہزادہ محمد بن سلمان کی پاکستان آمد جو ہے وہ سب سے زیادہ خوشائن پاکستان کی معیشت کے لیے ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سعودی عرب پاکستان کے ساتھ اور چین کے ساتھ سی پیک میں ایڈ ہو رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ دیکھیں، چین کا جو سارا معاملہ ہے، جس میں پاکستان میں آئل نکل رہا ہے، وہ آئل صفائی ہو گیا، اس کے معاملات میں گیس نکلیں گے، سارا جو کچھ بھی معاملہ ہوگا، اس نے جا کے جو چین کے ساتھ پاکستان کا منصوبہ چل رہا ہے ریفائنری کا، اس میں ایڈ ہونا ہے، اور یہ سارے معاملات جتنے بھی ہیں، چین کے جو بھی چیزیں جاتی ہیں وہ بھی سی پیک کے ذریعے جائیں گے سعودی عرب میں، تو یہ تینوں ملکوں کا فائدہ ہوگا۔ اس میں کسی بھی قسم کا کوئی بھی لاس نہیں ہے کسی بھی ملک کو۔ یہ چیزیں جتنی بھی سوشل میڈیا پر پھیلائی جا رہی ہیں، میڈیا اینکر نیوز چینل کو استعمال کر کے نیوز مالکان باہر سے پیسہ لے کر، اور پاکستان میں جو مذہبی تنظیمیں ہیں جو مذہب کے نام پر اپنی سیاست چمکاتی ہیں، ان کو باہر سے جتنی بھی فنڈنگ آتی ہے، معزز سامعین، یہ صرف اور صرف آپ کو آنے والے دنوں میں انہی چیزوں کے خلاف نظر آئیں گے، اور یہ جو پاکستان اور سعودیہ کا آپس میں تعلق جو ہے، اس کے بارے میں آوازیں اٹھتی نظر آئیں گی، چین کے ساتھ آوازیں اٹھتی نظر آئیں گی، اور شہزادہ محمد بن سلمان کے بارے میں جو کہا جا رہا ہے کہ یہ امریکہ کا خاص بندہ ہے، تو اس میں کسی قسم کی کوئی بھی سچائی نہیں ہے۔ ہر ملک کی باقی ملکوں کے ساتھ جتنے بھی تعلقات ہوتے ہیں، اس میں دوسرے ملک کو ایڈ ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ سعودی عرب کے شہزادہ محمد بن سلمان کے اور ڈونلڈ ٹرمپ کے آپس میں جتنے بھی ذاتی تعلقات ہیں، ان میں پاکستان کو کسی بھی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے۔ یہ دیکھنا چاہیے کہ سعودی عرب نے پاکستان کا کب ہاتھ تھاما، کب، لیکن اس کے علاوہ پاکستان کا اور سعودی عرب کا آپس میں مذہبی تعلق جو ہے وہ کبھی بھی نہیں ٹوٹنا چاہیے، اور نہ ہی ٹوٹے گا۔ جتنا مرضی میڈیا ایفرٹ لگا لے، نیوز چینل پہ پروپیگنڈے کر لیں، اور جتنی مرضی عالمی طاقتیں جو ہیں اس کے خلاف جا لیں، یہ مذہب کا تعلق کبھی بھی نہیں ٹوٹے گا۔ انشاءاللہ تعالی عزیز شہزادہ محمد بن سلمان جتنی پاکستان میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، ساتھ میں جتنے انویسٹر لے کر آ رہے ہیں، آپ دیکھیں گے کہ یہ اتنا کامیاب دورہ ہوگا۔ اسی وجہ سے عالمی سطح پر انڈیا کی ایجنسی CIA جتنی مرضی پروپیگنڈے کر لیں، اس میں کسی قسم کا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اب ضرورت کس چیز کی ہے؟ ضرورت اس چیز کی ہے کہ حقیقت نیوز آپ کے سامنے آواز ایک اٹھا کے رکھ دیتا ہے، آپ لوگوں نے اس کو پھیلا دینا ہوتا ہے۔ دیکھیں، سوشل میڈیا آپ کے پاس ہے، آپ کے پاس فیس بک ہے، ٹویٹر ہے، واٹس ایپ ہے، تو پھیلائیں ہماری ویڈیوز کو ہر جگہ پر، اور لوگوں میں شعور پیدا کریں۔ معزز سامعین، آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل نہیں سبسکرائب کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر دیں،
ویڈیوز کو شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولنا، اور جاتے جاتے ہم سب کا ایک ہی نعرہ، پاکستان زندہ باد۔